चौधरी साहब, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस के खत के मामले पर सुप्रीम कोर्ट की जानिब से खुद नोटिस ले लिया गया है, क्या कहेंगे आप? देखिए, हर चीज क्योंकि अनप्रेसिडेंटेड है, इससे पहले पाकिस्तान में इस टाइप की कोई चीज हुई नहीं है जिसकी बुनियाद पे अब कोई फैसला किया जा सके या कहा जा सके। लेकिन अब तक की जो रवायात है अदालती कि जब भी सो मोटो लिया जाता है तो दूसरी पार्टी को भी बुलाया जाता है। तो अब दूसरी साइड पे 6 या 7 जजेस हैं, क्योंकि 7 में जज साहब जो हैं उन्होंने भी इंडोर्स किया है। अब यहाँ पे सबसे बड़ा इशू यही होगा कि जब ये इन जजेस को बुलाया जाएगा तो क्या ये सुप्रीम कोर्ट के सामने पेश होंगे, और जब ये पेश होंगे तो जो कुछ इन्होंने कहना है उसके बाद इनको एविडेंस पेश करना पड़ेगा। तो क्या ये लाइव पूरी दुनिया के सामने एविडेंस पेश कर सकेंगे या बात कर सकेंगे? ये एक बहुत सारा ट्रिकी सवालात हैं जो आने वाले दिनों में ज़ाहिर है जिसके जवाब तलाश करने पड़ेंगे। लेकिन एक चीज है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बहरहाल आज जीत गई है। उन्होंने सोशल मीडिया के जरिए इतना ज्यादा प्रेशर डाला कि चीफ जस्टिस पाकिस्तान मुतासर हो गए, क्योंकि उससे पहले तो जब फुल कोर्ट हुआ था इजलास, उसमें यह फैसला हुआ था कि एक कमीशन बनेगा, और वो कमीशन गवर्नमेंट ने बना भी दिया और उसके लिए उन्होंने जस्टिस सदक हुसैन जिलानी साहब को नामजद भी कर दिया। लेकिन अब क्योंकि सिर्फ एक पार्टी है जिसने इसको रिजेक्ट कर दिया था, उसके बाद देख लें कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान मजबूर होगी और उन्होंने फौरी तौर पे इस पर सोमोटो ले लिया। तो इसका मतलब दो है। एक तो ये है कि ये तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जीत है कि उन्होंने इतना प्रेशराइज कर दिया सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को कि उनका मुतालबा मानने पे सुप्रीम कोर्ट मजबूर होगी। और सेकेंडली ये है कि क्या इन जजेस को अदालत में बुलाया जाएगा। अब अगर बुलाया जाएगा तो एक सिनेरियो है, और अगर नहीं बुलाया जाएगा तो एक दूसरा सिनेरियो है, और ये चीज भी अब देखनी है। और थर्ड कि जो कमीशन गवर्नमेंट ने बना दिया वो उसकी क्या हैसियत है, क्योंकि अब वो कमीशन तो काम नहीं कर सकेगा। क्या उस कमीशन को खत्म कर दिया गया? तो बहुत सवाल है जो मेरा ख्याल है अगले 1 या 2 घंटे में जिनके जवाब मिलेंगे। ठीक है जावेद चौधरी साहब, रहमान अजहर साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। रहमान अजहर साहब, अब तो ये समाअत होगी, तहकीकात होंगी, हकाइक सामने आएंगे तो उसके बाद ही कुछ कहा जा सकता है, और जो भी फैसला सामने आता है, जो भी तहकीकात सामने आती हैं, जो बड़े नोयत के अहम नोयत के फैसले इन जजेस साहिबान की जानिब से किए गए थे, उनकी हैसियत क्या होगी फिर मुमकिन तौर पर अगर हम बात करें तो? देखिए, जो फैसले हो गए हैं वो तो अब हो गए हैं, लेकिन ये जो मामला है ये बड़ा हसास इशू है। और क्योंकि पहली बात है, इसमें अदलिया के अंदर भी एक बड़ी वाज़ेह तक़सीम जो है वो पाई जाती है। जो देखिए, जो जजेस थे 6 जजेस, उन्होंने जो खत लिखा था उनका मुतालबा ये था कि इस पर एक जुडिशल कन्वेंशन जो है वो बुलाया जाए, और जुडिशल कन्वेंशन बुलाकर जो है वो बाकी जजेस से भी जो है वो पूछा जाए कि क्या उनके साथ ये मामलात हुए हैं या नहीं। लेकिन उसके बाद जो मुलाकात हुई शहबाज शरीफ की, वज़ीर आज़म पाकिस्तान की, और जस्टिस काजी फायद ईसा की, उसके अंदर इस बात पर इत्तेफाक था कि कमीशन बना दिया जाए। और जो जजेस की आपस में बैठक हुई और 2 दिन होती रही, उसके अंदर एक जो राय थी, जो बहुत सारे जजेस की राय थी, वो ये थी कि कन्वेंशन ही बुलाया जाए। लेकिन अगर कन्वेंशन नहीं बुलाना तो उसके बाद जो है वो ये इस पर खुद नोटिस ले लिया जाए, मामला एग्जीक्यूटिव के खुद ना किया जाए। और आपने देखा पिछले 2-3 दिन से जो बहस थी वो इसी बात पर थी कि क्या ये मामला एग्जीक्यूटिव के पास जाना चाहिए या नहीं जाना चाहिए। तो जजेस का मानना ये है कि ये मामला अदलिया को ही देखना चाहिए। लेकिन उसके अंदर सबसे बड़ा मसला ये था कि अगर इस मामले की तहकीकात करनी है तो क्या जुडिशरी जो है वो खुद तहकीकात कर सकती है या नहीं कर सकती। तहकीकात का फोरम जो है वो क्या होगा, क्योंकि इसमें इल्जामात बड़े संगीन, और जो इल्जामात लगे हैं उनकी तहकीकात के लिए जिस तरह से जावेद चौधरी साहब कह रहे थे कि इन जजेस को भी हो सकता है सामने आगे आना पड़े और आकर जो है वो एविडेंस देना पड़े। तो ये तमाम का तमाम मामला जो है वो तहकीकात का वो किस जगह पर होगा। जुडिशरी तो इस मामले को तब देखती जब जो है वो ये मामला उनके सामने जाता, और जो 2017 का एक्ट है इंक्वायरी का, उसमें कमीशन ही आगे का जो है वो रास्ता है। तो ये बहुत ही जो है वो अदलिया के सामने भी जो है वो ये एक सवाल था कि अब इसके बाद इस इशू का जो है वो करना क्या है, क्या कन्वेंशन बुलाना है, क्या कमीशन बनाना है, या फिर जो है वो अदलिया को खुद इस मामले को टेकअप करना है। लेकिन अगर करती है तो फिर इसकी तहकीकात किस तरह से होंगी। अब ये जो खुद नोटिस है, अब खुद नोटिस के बाद लाजमी तौर पर जो है वो इस मुमकिना मेरा ख्याल है कि इसकी लार्जर बेंच की तरफ से जो है वो डायरेक्शंस आएंगी। वो डायरेक्शंस जो हैं वो शायद कमीशन से मुतालिक हों कि कमीशन ने किस तरह से काम करना है या नहीं करना। लेकिन बहरहाल ये 2 पैरेलल फोरम जो हैं
وہ ابھی بن گئے ہیں. یا تو حکومت کو جو ہے وہ اپنے کمیشن کو جو ہے وہ ایک مرتبہ پھر سے دوبارہ ریویو کرنا ہے, یا پھر جوڈیشری جو ہے وہ اس 7 رکنی جو لارجر بینچ ہے اس کا مینڈیٹ جو ہے وہ اس کو تھوڑا کلیئر کرے گی. تو میرا خیال ہے تبھی یہ معاملہ جو ہے وہ تھوڑا سا ذرا جو ہے وہ واضح ہوگا کہ اب اگر یہ جو خط تھا اس کے اوپر تحقیقات ہونی ہے تو کس طرح سے ہو. بالکل عامر احسان صاحب, جو انکوائری کی جائے گی, تحقیقات کی جائے گی, اگر ججز صاحبان عدالت پیش ہوتے ہیں ان کی جانب سے جو ثبوت دیے جائیں گے انہیں بھی کراس چیک کیا جائے گا. اس نوعیت کا پہلے کیا کبھی ہم نے اس طرح کا کوئی کیس دیکھا ہے؟ اس کا طریقہ کار کیا ہو سکتا ہے؟ دیکھیں نئے نئے کام ہو رہے ہیں. رحمان کہہ رہے تھے کہ اکثر ججوں نے اس سے مراد رکھی ہے جیسے اکثریت ججز کی رائے وہی تھی کہ کمیشن بنایا جائے. اور سینئر اینکر پرسن رحمان اظہر بھی ہمیں جوائن کر چکے ہیں. رحمان اظہر صاحب, اس معاملے پہ آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیے تھوڑا پیچیدگی نظر آتی ہے ابھی اس معاملے کے اندر, کیونکہ ایک کمیشن آلریڈی بن چکا ہے اور وہ کمیشن اس کا نام بھی ظاہری بات ہے اس کے سربراہ کا نام کا اعلان ہو چکا ہے. وہ کمیشن کی TORs جو ہے وہ سامنے آ چکی ہیں اور ایسے موقع پر جو ہے وہ سپریم کورٹ آف پاکستان کا از خود نوٹس اور ایک بینچ کا تشکیل دینا, اب بظاہر تو اس کی 2 وجوہات نظر آتی ہیں. پہلی وجہ اس کی وہی ہے کہ جب یہ بنا کمیشن کا فیصلہ ہوا تو اس معاملے کے اوپر بھی خاصی تقسیم تھی جوڈیشری کے اندر. 2 بڑے لمبے اجلاس ہوئے اور ان اجلاسوں کے حوالے سے بھی جو خبریں باہر آئیں اس میں یہی بات تھی کہ اس معاملے کو آگے کس طرح سے ہینڈل کرنا ہے اس پر رائے جو ہے وہ بڑی منقسم تھی. اور اس معاملے پر جو چیف جسٹس قاضی فائز کی ملاقات ہوئی جب وزیر اعظم سے اور اس کے بعد جو ہے وہ کمیشن بنانے کا اعلان کیا گیا, تو اس کے بعد ایک رد عمل جو ہمیں میڈیا کے اوپر جو ہے وہ سوشل میڈیا کے اوپر وہ بھی نظر آیا, اور وہ یہی تھا کہ یہ معاملہ عدلیہ کا ہے اور اس کے اندر ایگزیکٹو کی انوالومنٹ جو ہے اور خاص طور پر تحقیقات کے لیے وہ مناسب نہیں ہوگی. تو یہ جو تمام ایشوز تھے یہ پچھلے 2-3 دن سے جو ہے وہ چل رہے تھے, لیکن اس کے باوجود وہ کمیشن جو ہے وہ بن چکا اور کمیشن کے سربراہ کا اعلان بھی ہو چکا. عامر صاحب نے جس طرح بتایا کہ کمیشن نے یہ بھی کہہ دیا کہ ہم عید کے بعد جو ہے وہ اس معاملے کی پروسیڈنگ جو ہیں وہ ان کا آغاز بھی ہو جائے گا. لیکن اب یہ جو 7 رکنی بینچ ہے اس کا مینڈیٹ کیا ہوگا, یہ کس طرح سے جو ہے وہ اس کو ٹیک اپ کرے گا, کیا اس ایشو کے اندر کوئی اور چیزیں ہیں جن کو یہ 7 رکنی جو لارجر بینچ ہے وہ دیکھے گا, یہ میرا خیال ہے جس دن اس کی پہلی سماعت ہوگی اس وقت جو ہے وہ یہ سامنے آئے گا. لیکن اس کی وجہ یہی نظر آتی ہے کہ جوڈیشری کے اندر جو مختلف آراء تھیں اس حوالے سے کہ اس معاملے کا آگے کیا کرنا ہے, کیا یہ معاملہ ایگزیکٹو کے پاس جانا چاہیے یا پھر عدلیہ کو اس معاملے کو خود ہی دیکھنا چاہیے. آئی تھنک اس سوال کو سامنے رکھتے ہوئے آج اس کے اوپر جو ہے وہ از خود نوٹس لے لیا گیا ہے. جسٹس قاضی فائزہ ویسے جو ابھی تک ان کا جو دور ہے اس کے اندر یہ غالباً اگر میں غلط نہیں ہوں تو شاید یہ پہلا از خود نوٹس ہے, لیکن کیوں اتنے زیادہ ہم نے از خود نوٹسز جو ہے وہ نہیں دیکھے, تو یہ بہت ہی غیر معمولی ہے جو آج انہوں نے کیا ہے. اور آج انہوں نے آج خود نوٹس لے کے 7 رکنی لارجر بینچ جو ہے وہ تشکیل دے دیا ہے. اور غیر معمولی یہ اس وجہ سے بھی ہے کہ ایک کمیشن آلریڈی جو ہے وہ بن چکا ہے. اس کمیشن کے جب معاملات آگے بڑھ چکے ہیں اور جو ہے وہ اپنی کارروائی کا آغاز کرنے والا ہے, تو یہ ایک پیرالل باڈی جو ہے وہ اس کے ساتھ جو ہے وہ اس معاملے کو دیکھے گی. اب یہ دونوں کمیشن کس طرح سے دیکھے گا, یہ لارجر جو بینچ ہے یہ کیا کرے گا, یہ کن معاملات پر جو سماعت کرے گا, میرا خیال ہے یہ اب جس دن بینچ بیٹھے گا اور بینچ اپنا جو ہے وہ معاملہ جو ہے وہ اس معاملے کو سننا شروع کرے گا, اسی وقت اس کا اندازہ ہوگا.